Dear students, it is class 11th entrepreneurship. We are just going through our 16th chapter. In this chapter today, let us know that what are cooperatives. We already knew that what is a sole proprietorship, what is a sole this proprietorship. Then we knew that what is a partnership. Then after that, we knew that what is a company. Today, let us know that what are the cooperatives. What is a cooperative? It is another form of business ownership, cooperative. It is based on the philosophy of self-help and mutual help. ये कोऑपरेटिव जो है ये बिजनेस ओनरशिप का और एक तरीका है और एक फॉर्म है. इसमें क्या होता है, इसकी फिलॉसफी ये है कि अपनी मदद आप करो, सेल्फ हेल्प और म्यूचुअल हेल्प. It differs from other forms of business, other three forms that we have already discussed. The basic line of difference is a cooperative organization aims at rendering services in place of earning profits. यानी इसका बुनियादी मकसद ये होता है कि वो खिदमत अंजाम देता है, सर्विस अंजाम देता है लोगों के लिए, और इसका ज़्यादा मकसद प्रॉफिट अर्निंग नहीं होता है. अब हम कोऑपरेटिव को इसका मकसद, इसका काम जानने के लिए हम इंडियन कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ एक्ट जो है 1912 इंडियन कोऑपरेटिव सोसाइटी एक्ट जो 1912 में बनाया गया है, इसका सेक्शन 4 जो है वो डिफाइन करता है कोऑपरेटिव को एज ए सोसाइटी विच हैज़ इट इज ऑब्जेक्टिव द प्रोडक्शन ऑफ इकोनॉमिक इंटरेस्ट ऑफ इट्स मेंबर्स. एक ऐसी सोसाइटी जिसका मकसद ये होता है कि वो प्रमोट करता है, डेवलप करता है इकोनॉमिक इंटरेस्ट्स को उसके मेंबर्स में. यानी वो अपने मेंबर्स को ये समझाता है कि इकोनॉमी क्या होती है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट क्या होता है, इकोनॉमिक इन्वायरमेंट क्या होता है. तो इसका बुनियादी मकसद यही होता है. क्या ये सेक्शन जो है डिफाइन करता है कोऑपरेटिव को ए सोसाइटी विच हैज़ इट इज ऑब्जेक्टिव the promotion of economic interest of its members in accordance with cooperative principles. cooperative principles की बुनियाद पर वो अपने members में cooperative ये जो है cooperative interest जो है उनको समझाता है, उनमें प्रमोट करता है. अब ये जो है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन, वो कहता है कि cooperative organization is an association of persons यूजुअली ऑफ लिमिटेड मीन्स, यानी उनके मकासद जो होते हैं वो महदूद होते हैं, बहुत कम होते हैं. हु हैव वॉलंटरली जॉइनड टुगेदर, जो कि वॉलंटरली, उनमें कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं होती है, वो एक दूसरे के साथ मुत्तहिद हो जाते हैं टू अचीव ए कॉमन इकोनॉमिक एंड थ्रू द फॉर्मेशन ऑफ ए डेमोक्रेटिकली कंट्रोल्ड बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन. यानी वो एक दूसरे के साथ इत्तेहाद करते हैं, मिलते हैं ताकि वो एक कॉमन इकोनॉमी बनाए, इकोनॉमिक अप्रोच जो है वो उनमें डेवलप हो जाए और वो डेमोक्रेटिकली कंट्रोल्ड हो. यानी उनकी एसोसिएशन जो है, उनकी कोऑपरेशन जो है वो जमहूरी बुनियादों पर उसका कंट्रोल होता है, और मकसद ये होता है कि उनमें एक इकोनॉमिक ये जो है इक़्तिसादियात को बढ़ाने का या इक़्तिसादी माहौल उनमें डेवलप हो जाए. इसका मकसद ये नहीं होता है कि वो अर्न प्रॉफिट करें, बल्कि प्रॉफिट अर्निंग अप्रोच जो है या इकोनॉमी को बढ़ावा देने का अप्रोच जो है उनमें डेवलप हो सके. अब ये जो है इसका और एक मकसद ये होता है कि हम जो इसमें के मेंबर्स जो हैं, हम जो इकोनॉमिकली वीक होते हैं ताकि वो अपनी टांगों पर खड़ा हो सकें. One of the main aims of this cooperative is that the members we join together, they are economically weak and we give them a boost to stand on their own legs. They come together not only to earn profit but to improve their common economic interests.
یعنی ان کے اکنامک انٹرسٹ جو کامن ہوتے ہیں. جیسے ہم آج کے دور میں دیکھتے ہیں کہ کچھ عورتیں ایک دوسرے کے ساتھ ملتی ہیں اور ان کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ ہم اکنامکلی ویک ہیں، اپنی ویکنس کو دور کرنے کے لیے، فائنانشلی اسٹرانگ بنانے کے لیے وہ ڈیری فارم بناتے ہیں. تو اس لحاظ سے کیا ہوتا ہے، ان کے انٹرسٹ جو ہیں وہ کامن ہوتے ہیں، یعنی اکنامک ڈیولپمنٹ کے لیے وہ کام کرتے ہیں، لیکن ان کے وسائل جو ہیں وہ بھی ایک دوسرے سے ملتے جلتے ہیں. تو اس کو کوآپریٹیو کہا جاتا ہے. سیلف ہیلپ گروپس جو ہوتے ہیں یا میوچول ہیلپ گروپس جو ہوتے ہیں وہ اس طرح سے کام کرتے ہیں. لیکن یہ کوآپریٹیو جو ہے اس کے لیے لازمی ہے کہ رجسٹرڈ ہونا چاہیے ود دا رجسٹر آف کوآپریٹیو سوسائٹیز آف دا اسٹیٹ. یعنی اس کا رجسٹرڈ ہونا وہ لازمی ہوتا ہے. اب اس کے مین فیچرز کیا ہوتے ہیں؟ فرسٹ یہ ہے کہ وہ والنٹری آرگنائزیشن، وہ خود اپنی مرضی سے اس کے ممبرز جو ہیں وہ متحد ہو جاتے ہیں تاکہ وہ کوئی ایسوسیشن چلائیں. تو فرسٹ اٹ از والنٹری آرگنائزیشن. سیکنڈ اٹ از ڈیموکریٹک مینجمنٹ، یعنی اس میں کوئی بڑا چھوٹا نہیں ہوتا ہے، اس کا کوئی ڈائریکٹر نہیں ہوتا ہے، اس وقت اس میں مینیجرس نہیں ہوتے ہیں، بلکہ وہ اپنا کام خود چلاتے ہیں. Every member has its vested interests so that they join hands, they just form a committee and just they go on as the responsible members of this organization. Third is service motive. One of the main features of this cooperative is that they have service motive. It is a common motive of all the members that they serve society, they serve each other, they serve their own interests. And fourth is capital and return this theory. یہ جو ہے اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اس کے ممبرز جو ہیں ان کا اپنا اپنا شیئر کیپٹل ہوتا ہے. اس میں سے ہر ایک جو ہے میگزیمم اس کا جو شیئر کیپٹل ہے وہ 10% ہونا چاہیے ٹوٹل کا. یہ شیئرز وہ ٹرانسفر بھی کر سکتے ہیں، سرنڈر بھی کر سکتے ہیں آرگنائزیشن کو. تو ہر انڈیویجول جو ہے اس میں سے ریٹ آف ڈیویڈنڈ جو ہے ہر ممبر کو دیا جاتا ہے. اٹ از ریسٹرکٹیڈ اپ ٹو 9% ایز پر دا کوآپریٹیو سوسائٹیز ایکٹ 1912. اب ففتھ جو ہے وہ ہے گورنمنٹ کنٹرول. یہ جو ہے کوآپریٹیو جو ہے ان کا کنٹرول جو ہے وہ گورنمنٹ کے ہاتھوں میں ہے، گورنمنٹ ان پہ کنٹرول کرتا ہے. سکس جو ہے ڈسٹریبیوشن آف سرپلس. پہلا جو ہے جب اس کی جو شیئر ہولڈر جو ہیں جب ان کو ڈیویڈنڈ دیا جاتا ہے تو سرپلس آف پروفٹ جو ہے اس کو ڈسٹریبیوٹ کیا جاتا ہے امنگ دا ممبرس ان دا پروپورشن آف بزنس. یعنی جس لحاظ سے انہوں نے ان کے شیئرز جو ہیں اسی لحاظ سے ڈیویڈنڈ کو بھی یا سرپلس پروفٹ سرپلس کو بھی ان میں ڈسٹریبیوٹ کیا جاتا ہے. یہ جو ہیں دیز آر سم آف دا فیچرس آف دیز کوآپریٹیوز. آئی تھنک دس از انف فار ٹوڈے. انشاءاللہ ریسٹ آف دا تھنگس they will be discussed tomorrow.